अस्सलाम वालेकुम मुहतरम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। मेरी वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मैं आपके लिए मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियोस लाया करूँ और हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। मेरी शादी को 3 साल हो चुके थे और मेरे शौहर शहर के मशहूर सुनार थे। उनके हाथ का बना हुआ जेवर बहुत पसंद किया जाता था। सुबह सवेरे वो दुकान पर चले जाते और रात काफ़ी देर से वापस आते। शुरू में मुझे उनकी मसरूफ़ ज़िंदगी पर कोई एतराज़ नहीं था, क्योंकि मैं जानती थी कि वो मेहनती इंसान है और अपने काम से बहुत मोहब्बत करते हैं। लेकिन कुछ अरसे बाद मैंने एक अजीब बात महसूस करना शुरू की। वो हर रात घर आते वक्त अपने हाथ में एक स्याह रंग का चमड़े का बैग ज़रूर लेकर आते। वो बैग किसी को हाथ भी नहीं लगाने देते थे। घर में दाखिल होते ही सबसे पहले वो अपने कमरे में जाते, दरवाज़ा बंद करते और फिर इस बैग को अलमारी के पीछे बने एक खुफिया खाने में रख देते। उसके बाद वो सुकून से खाना खाते। मुझे ये बात बहुत अजीब लगती थी, मगर मैंने कभी ज़्यादा सवाल नहीं किया। एक रात मेरी आंख अचानक खुल गई तो देखा कि मेरे शौहर आहिस्ता से बिस्तर से उठे, अलमारी के पास गए, खुफिया खाना खोला, बैग बाहर निकाला, उसे गौर से देखा, फिर दोबारा वही रख दिया और वापस सो गए। मैंने सोचा शायद कोई कीमती जेवर होगा, मगर अगली रात भी यही हुआ, फिर उसके अगले दिन भी। अब तो ये उनकी रोज़ की आदत बन चुकी थी। वो रात में 2 या 3 मरतबा उठकर सिर्फ वो बैग देखते और फिर वापस सो जाते। एक दिन मैंने हंसकर पूछा कि आखिर इस बैग में ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे आप हर रात बार बार देखते हैं। वो मुस्कुराए और बोले, कोई खास बात नहीं, बस दुकान का कुछ सामान है। उनके अंदाज से साफ महसूस हो रहा था कि वो मुझसे कुछ छुपा रहे हैं। मैंने मज़ीद सवाल नहीं किया, मगर मेरे दिल में तजस्सुस बढ़ता गया। अगले कई दिन मैंने गौर किया तो एक और अजीब बात सामने आई। अगर कभी मैं गलती से इस अलमारी के करीब भी चली जाती तो वो फ़ौरन किसी न किसी बहाने मुझे वहाँ से हटा देते। एक दिन मैंने सफाई करते हुए इस खुफिया खाने को खोलने की कोशिश की तो वो अचानक कमरे में आ गए और गैर मामूली घबराहट के साथ बोले, उसे हाथ मत लगाना, उसमें बहुत नाजुक चीज़ें हैं। मैं खामोश हो गई, मगर अब मुझे यकीन हो गया था कि उस बैग में ज़रूर कोई ऐसा राज है जिसे वो हर कीमत पर मुझसे छुपाना चाहते हैं। मेरे जहन में अजीब अजीब ख्याल आने लगे। कभी मुझे लगता है शायद वो बहुत सा सोना घर लाकर छुपा देते हैं, कभी ख्याल आता कहीं किसी गलत काम में तो मुलविस नहीं। फिर खुद ही अपने ख्यालात पर शर्मिंदा हो जाती, क्योंकि मेरे शौहर हमेशा ईमानदार रहे थे। लेकिन इनका हर रात इस बैग को देखना मेरे लिए एक ऐसा सवाल बन गया था जिसका जवाब मुझे हर हाल में जानना था। एक दिन किस्मत ने मुझे मौका दे दिया। मेरे शौहर सुबह जल्दी में दुकान चले गए। कुछ देर बाद उनका फ़ोन आया। उन्हें एक ज़रूरी काम से दूसरे शहर जाना पड़ रहा था और शायद रात गए वापस आए। पूरा दिन मेरे जहन में वही बैग घूमता रहा। शाम हुई तो मैंने कई बार खुद को रोका, मगर आखिरकार तजस्सुस मुझ पर हावी हो गया। मैं आहिस्ता से कमरे में गई, अलमारी को हटाया और बड़ी मुश्किल से खुफिया खाना खोल लिया। अंदर वही स्याह रंग का बैग था। मेरे हाथ कांप रहे थे। मैंने बैग बाहर निकाला और धड़कते दिल के साथ उसकी जिप खोल दी। जैसे ही बैग खुला मेरी आंखें हैरत से फैल गईं और मुझे यकीन ही नहीं आया कि उसके अंदर क्या रखा था। बैग के अंदर न सोने की ईंटें थीं, न हीरे, ना ही पैसों के बंडल, बल्कि छोटे छोटे मखमली डब्बे बड़ी तरतीब से रखे हुए थे। मैंने कांपते हाथों से एक डब्बा खोला तो उसमें खूबसूरत सोने का हार था, लेकिन उसके साथ एक छोटा सा कागज़ भी रखा था जिस पर एक औरत का नाम, उसका पता और एक मुख्तसर सी दुआ लिखी हुई थी। मैंने दूसरा डब्बा खोला तो उसमें बच्चों के नन्हे कानों की बालियाँ थीं और उनके साथ भी एक पर्ची मौजूद थी जिस पर लिखा था, यतीम बच्ची, माँ के पास रकम नहीं, अल्लाह आसानी करे। अब मेरी हैरत और बढ़ गई। मैंने तीसरा डब्बा खोला तो उसमें एक सादा सी अंगूठी थी और साथ लिखा था, बेटी की शादी अगले माह है, रकम पूरी होने पर ले जाएंगे। पूरा बैग ऐसे ही डब्बों और पर्चियों से भरा हुआ था। उसी वक्त मुझे दरवाज़े खुलने की आवाज़ सुनाई दी। मेरे हाथों से बैग तकरीबन गिर ही गया। मैंने जल्दी से उसे बंद किया, मगर तब तक मेरे शौहर कमरे में दाखिल हो चुके थे। उन्होंने मुझे बैग के साथ देखा तो चंद लम्हे खामोश खड़े रहे। मुझे लगा वो बहुत नाराज़ होंगे, मगर उन्होंने आह भरी और आहिस्ता से कुर्सी पर बैठ गए।
میں نے شرمندگی سے کہا مجھے معاف کر دیں، میں آپ کی اجازت کے بغیر بیگ نہیں کھولنا چاہتی تھی، لیکن مجھے بہت تجسس تھا۔ وہ کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے، شاید اب وقت آ گیا ہے کہ تمہیں سب کچھ بتا دوں۔ انہوں نے ایک ڈبہ میرے سامنے رکھا اور کہنے لگے، یہ سب زیور ان لوگوں کے ہیں جو مجھ پر اعتماد کرتے ہیں، مگر ان کے پاس ایک ساتھ پوری رقم نہیں ہوتی۔ کوئی اپنی بیٹی کی شادی کے لیے آتا ہے، کوئی بیوہ عورت اپنی آخری زیور کی مرمت کروانے آتی ہے، کوئی یتیم بچی کے لیے بالیاں بنواتا ہے۔ میں ان سے جتنا ہو سکے کم پیسے لیتا ہوں، بعض اوقات تو بالکل نہیں لیتا، مگر جب تک زیور انہیں واپس نہیں دے دیتا میں اسے اپنی امانت سمجھتا ہوں۔ میں نے حیرت سے پوچھا، پھر آپ ہر رات یہ بیگ کیوں دیکھتے ہیں؟ ان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ وہ بولے، کئی سال پہلے میری ایک معمولی سی غفلت کی وجہ سے ایک خاتون کا زیور گم ہو گیا تھا۔ وہ اپنی بیٹی کی شادی کے لیے بڑی مشکل سے وہ زیور بنوا رہی تھی۔ میں نے اپنی جیب سے اس کا نقصان پورا کیا، لیکن اس دن سے میں نے عہد کر لیا کہ کسی کی امانت میں کبھی کوتاہی نہیں کروں گا۔ اس لیے ہر رات سونے سے پہلے اور کبھی کبھی آدھی رات کو بھی میں اٹھ کر دیکھتا ہوں کہ کہیں سب کچھ محفوظ تو ہے۔ اگر ایک بھی ڈبہ اپنی جگہ سے ہل جائے تو مجھے نیند نہیں آتی۔ یہ سن کر میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ میں نے سوچا تھا شاید اس بیگ میں کوئی ایسا راز ہوگا جس سے میری دنیا بدل جائے گی، لیکن حقیقت ایسی تھی کہ اس سے زیادہ خوبصورت تھی۔ اس بیگ میں سونا ضرور تھا، مگر اس سے کہیں زیادہ قیمتی چیز میری شوہر کی امانت داری تھی۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ ہر پرچی پر صرف نام نہیں لکھتے تھے، بلکہ اس شخص کی دعا بھی لکھتے ہیں تاکہ زیور بناتے وقت انہیں یاد رہے کہ یہ صرف ایک آرڈر نہیں بلکہ کسی کی امید ہے۔ بعض راتیں وہ اسی لیے بار بار بیگ دیکھتے ہیں کہ کہیں کسی غریب کی بیٹی کی شادی کا زیور وقت پر دینا نہ بھول جائیں، یا کسی یتیم بچی کی بالیاں کسی دوسرے ڈبے میں نہ چلی جائیں۔ میں خاموشی سے ان کی باتیں سنتی رہی، اور ہر گزرتے لمحے کے ساتھ میرے دل میں ان کی عزت بڑھتی جا رہی تھی۔ اس رات میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ ایک سچا سنار صرف سونے کو نہیں سنوارتا، بلکہ لوگوں کی امیدیں، خوشیوں اور اعتماد کو بھی حفاظت کرتا ہے۔ اس رات کے بعد میری سوچ مکمل طور پر بدل گئی۔ پہلے میں سمجھتی تھی کہ میرے شوہر صرف زیور بنانے کا کاروبار کرتے ہیں، لیکن اب مجھے احساس ہوا کہ وہ دراصل لوگوں کے اعتماد کی حفاظت کرتے ہیں۔ اگلی صبح میں ان کے ساتھ دکان پر گئی۔ میں نے پہلی بار غور سے دیکھا کہ کس طرح مختلف لوگ اپنی امیدیں لے کر وہاں آتے تھے۔ ایک بوڑھی ماں اپنی بیٹی کی شادی کے لیے چند پرانے کنگن لے کر آئی اور بولی، بیٹا میرے پاس زیادہ پیسے نہیں ہیں، انہی کو پگھلا کر ایک خوبصورت سی چوڑیوں کی جوڑی بنا دو۔ میرے شوہر نے مسکرا کر وہ زیور لیے اور کہا، امی فکر نہ کریں، آپ کی بیٹی کی شادی ہے، کام بہترین ہوگا۔ وہ بوڑھی عورت دعائیں دیتے ہوئی واپس چلی گئی۔ کچھ دیر بعد ایک مزدور اپنی بیوی کے ساتھ آیا، اس کی جیب میں صرف تھوڑی سی رقم تھی۔ وہ بار بار شرمندگی سے کہہ رہا تھا، بھائی باقی پیسے اگلے مہینے دے دوں گا، بس میری بیٹی کی منگنی ہے۔ میرے شوہر نے اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی کہا، پیسے کی فکر نہ کریں، پہلے بیٹی کی خوشی ضروری ہے۔ میں خاموشی سے یہ سب دیکھتی رہی۔ شام کو جب ہم گھر واپس آئے تو میں نے خود اپنے ہاتھوں سے وہ سیاہ بیگ الماری میں رکھا۔ میرے شوہر نے حیرت سے میری طرف دیکھا تو میں مسکرا دی۔ اس دن کے بعد وہ آدھی رات کو اٹھتے تو میں بھی ان کے ساتھ جاگ جاتی۔ ہم دونوں مل کر ایک ڈبہ دیکھتے، پرچی پڑھتے اور دعا کرتے کہ اللہ ہر اس گھر میں خوشیاں نصیب کرے جس کی امانت اس بیگ میں رکھی ہے۔ چند ہفتوں بعد ایک خاتون اپنی جوان بیٹی کے ساتھ دکان پر آئی۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ انہوں نے بتایا کہ راستے میں ان کا پرس چوری ہو گیا ہے اور اب ان کے پاس زیور لینے کے لیے رقم نہیں بچی۔ شادی صرف 2 دن بعد تھی۔ میں نے سوچا شاید میری شوہر انہیں کچھ دن بعد آنے کو کہیں گے، مگر انہوں نے خاموشی سے الماری سے وہ ڈبہ نکالا، خاتون کے ہاتھ میں دیا اور کہا، یہ آپ کی امانت ہے، اسے لے جائیں، جب آسانی ہو تب رقم دے دیجیے گا، اگر نہ بھی دے سکیں تو کوئی بات نہیں۔ وہ ماں اور بیٹی روتے ہوئے ان کے لیے دعائیں کرتی رہیں۔ اس دن مجھے سمجھ آیا کہ میرے شوہر ہر رات بیگ کیوں دیکھتے ہیں، کیونکہ اس بیگ میں صرف زیور نہیں بلکہ بے شمار خاندانوں کی دعائیں، خوشیاں اور اعتماد محفوظ تھا۔ چند مہینوں بعد اللہ تعالیٰ نے ہمارے گھر بھی ایک بیٹی عطا کی۔ جب میں نے اپنی ننھی بیٹی کو گود میں لیا تو میرے شوہر نے آہستہ سے کہا، آج مجھے ان تمام باپوں کا درد پہلے سے زیادہ محسوس ہو رہا ہے جو اپنی بیٹیوں کی شادی کے لیے برسوں محنت کرتے ہیں۔
उनकी ये बात सुनकर मेरी आंखें नम हो गई। उस दिन से मैं भी उनके काम में हाथ बटाने लगी। मैं हर डब्बे पर साफ लफ्ज़ों में नाम लिखती, तारीख दर्ज करती और फहरिस्त तैयार करती ताकि कोई इमानत कभी इधर उधर ना हो। वक्त गुजरता गया और मेरे शौहर की ईमानदारी की शहरत पूरे शहर में फैल गई। लोग कहते थे कि अगर अपनी ज़िंदगी की सबसे कीमती चीज़ भी किसी के पास रखनी हो तो उस सुनार के पास रख दो, क्योंकि वो सोने से ज़्यादा इमानत की कदर करता है। एक दिन मैंने मुस्कुराकर अपने शौहर से कहा, मुझे अफसोस है कि मैंने आप पर शक किया। उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर जवाब दिया, मुझे तुमसे कोई गिला नहीं, क्योंकि सवाल करने से सच सामने आता है। लेकिन हमेशा याद रखना कि हर राज गलत नहीं होता। कुछ राज दूसरों को एतमाद की हिफाजत के लिए भी छुपाए जाते हैं। उनकी ये बात मेरे दिल में हमेशा के लिए नक्श हो गई। आज भी वो स्याह बैग हमारे घर में मौजूद है, मगर अब जब भी मैं उसे देखती हूँ तो मुझे सोना या हीरे याद नहीं आते, बल्कि वो गरीब बाप याद आते हैं जो अपनी बेटी की शादी के ख्वाब के लिए दुकान पर आते थे। वो माएँ याद आती हैं जो दुआएं देती हुई वापस जाती थी, और वो लम्हा याद आता है जब मैंने तजस्सुस में वो बैग खोला था और मुझे मालूम हुआ था कि दुनिया की सबसे कीमती दौलत सोना नहीं बल्कि ईमानदारी और लोगों का एतमाद है, क्योंकि यही वो दौलत है जो इंसान को सिर्फ दुनिया में नहीं बल्कि अल्लाह के नज़दीक भी इज़्ज़त अता करती है।